बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सदरा इस्लामियत लाज़मी के लिए। तो बच्चों, हमारा चैप्टर चल रहा है वतन से मोहब्बत। कल हमने किया मश्क का हिस्सा अव्वल, जिसमें हमने किए 2 सवालात जो थे खाली जगह को पुर करें और दुरुस्त और गलत फ़िक्रात की निशानदेही करना। चलिए हम बोर्ड की तरफ चलते हैं और सवाल नंबर 3 देखते हैं, जो कि हैं सवालात के जवाब। हाँ जी, तो बच्चों, आज का हमारा सवाल है सवाल नंबर 3, जिसमें हम करेंगे सवालात के जवाब लिखें। अपनी टेक्स्ट बुक्स आपने यकीनन खोलनी होंगी, अपनी कलर पेंसिल्स को हाथ में ले लें, और अगर आप इसको अलग से किसी कॉपी में आंसर्स को नोट डाउन करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप इन आंसर्स को अंडरलाइन कर सकते हैं। तो हमारा पहला सवाल है बच्चों कि वतन से क्या मुराद है। तो बच्चों, वतन से क्या मुराद है? हमारे वतन का नाम क्या है? जैसे कि हमने अपने चैप्टर में पढ़ा था कि हमारे वतन का नाम है पाकिस्तान। तो फिर वतन से क्या मुराद है? चलिए इसका जवाब देखते हैं। वतन वो जगह होती है जहां हम पैदा होते हैं और जिंदगी गुजारते हैं। तो बच्चों, वतन, मुल्क वो जगह है जहां हम पैदा हुए, जहां हम जिंदगी गुजारते हैं, तो वतन वही जगह कहलाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सवाल नंबर 2 देखते हैं। अब है जी हमारा सवाल नंबर 2। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वतन से मोहब्बत का इजहार किन अल्फाज में किया? तो बच्चों, जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे प्यारे नबी ने जब हिजरत मदीना की तो तब वो मक्का में रहते थे। मक्का उनका मुल्क था, उनकी रहने की जगह थी, जिससे उनको बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। लेकिन कुफारे मक्का ने उनको वहाँ रहने नहीं दिया, उन पर जुल्म ढाया, उनको सताया। तो इसी वजह से अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि वो मदीने की तरफ हिजरत कर जाएं। चलिए बच्चों, इसका जवाब देखते हैं। कुरैश मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का छोड़ने पर मजबूर कर दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मक्का, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, लेकिन तेरे रहने वाले मुझे यहाँ रहने नहीं देते। हजूर पाक बहुत दिल बर्दाश्ता हुए, बहुत दुख हुआ उनको, क्योंकि कुरैश मक्का ने उनको वहाँ रहने नहीं दिया, उनके कत्ल के मंसूबे बनाए, जिसकी वजह से हजूर पाक को हज़रत अबू बकर सिद्दीक के साथ हिजरत करके मदीना जाना पड़ा। चलिए बच्चों, आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं। अब है जी हमारा सवाल नंबर 3। बरे सगीर पाको हिंद के मुसलमानों ने अलग वतन का मुतालबा क्यों किया? तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान बनने से पहले मुसलमानों ने क्यों चाहा कि उनका एक अलग वतन हो, एक अलग मुल्क हो, जहां वो आज़ादी के साथ घूम फिर सकें? क्योंकि 14 अगस्त 1947 से पहले मुसलमान आज़ाद नहीं थे। हम हिंदुओं की ग़ुलामी में थे, हम अंग्रेज़ों की ग़ुलामी में थे। वो जो चाहते थे, जैसे चाहते थे, हम मुसलमानों के साथ सलूक करते थे। चलिए बच्चों, इसका जवाब पढ़ते हैं। बरे सगीर पाको हिंद के मुसलमानों ने अलग वतन का मुतालबा इसलिए किया कि वो अंग्रेज़ों और हिंदुओं की ग़ुलामी से निजात हासिल कर सकें और आज़ादी के साथ इस्लामी असूलों पर ज़िंदगी गुजार सकें। बच्चों, 14 अगस्त 1947 से पहले जैसे ही कोई मुअज्जिन अजान देने के लिए मस्जिद में जाता था, तो हिंदू या अंग्रेज़ मस्जिद के बाहर खड़े होकर ढोल बजाते थे, जिसकी वजह से हमारी अजानें बहुत डिस्टर्ब होती थीं। मुसलमान सही तरीके से इबादत नहीं कर सकते थे, अल्लाह ताला के आगे सजदा नहीं कर सकते थे। कोई ईद आती थी, जिस तरह ईद उल अज़हा, तो हम अपनी मर्ज़ी से जानवरों को, जो सुन्नत है,
ذبح نہیں کر سکتے تھے۔ بہت سی ایسی مشکلات تھیں جن کا سامنا کرنا پڑتا تھا ہم مسلمانوں کو۔ تو اسی لیے اسلامی اصولوں پر چلنے کے لیے مسلمانوں نے عہد کیا کہ وہ اپنا ایک الگ ملک حاصل کریں گے۔ چلیے بچوں آگے بڑھتے ہیں اور سوال نمبر 4 دیکھتے ہیں۔ ہاں جی تو بچوں اب ہے سوال نمبر 4۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کن قدرتی وسائل سے نوازا ہے؟ چلیے اس کا جواب پڑھ لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کو بہت سے قدرتی وسائل سے نوازا ہوا ہے۔ مثلاً ایک طرف سرسبز و شاداب میدان ہیں تو دوسری طرف بلند و بالا پہاڑ بھی ہیں، کہیں ریگستان ہیں اور کہیں باغات، کہیں دریا بہتے ہیں کہیں سمندر، کہیں لہلہاتے ہوئے کھیت اور کہیں سونا اگلتی مٹی ہے۔ تو بچوں ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے۔ ہم جس ملک میں رہتے ہیں ہمیں بہت سی نعمتیں ملی ہیں، تو ہمیں ان سب چیزوں کی قدر کرنی چاہیے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے ملک کو جتنی بھی ترقی دے سکیں ہم دیں۔ تو بچوں اب ہم بڑھتے ہیں اپنے سوال نمبر 5 کی طرف، جو کہ ہے ہمارا آج کا آخری سوال۔ ہاں جی تو بچوں اب ہے ہمارا آخری سوال، جو کہ ہے پاکستان کی ترقی کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو بچوں اپنے ملک کی ترقی کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اچھی تعلیم حاصل کرنی چاہیے، علم و ہنر حاصل کرنا چاہیے۔ ہم کسی بھی شعبے میں ہوں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس میں ترقی کریں۔ اور ترقی کیسے کریں گے؟ اگر ہم دل لگا کر محنت کریں گے، اگر ہم اپنے ساتھ والے لوگوں کو دکھ تکلیف نہیں دیں گے، کوشش کریں گے کہ ہم ان کی جتنی مدد کر سکیں ہم ان کی مدد کریں گے۔ میں نے اس جواب کو چھوٹا کر دیا ہے آپ لوگوں کے لیے، ورنہ پورا ٹاپک اسی کے متعلق ہے کہ ہمیں اپنے ملک کی ترقی میں کیا کیا کرنا چاہیے۔ ہمیں اتحاد و اتفاق سے وطن کی ترقی اور حفاظت میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اتحاد و اتفاق مطلب بھائی چارے کے ساتھ، مطلب مل جل کر، ایک دوسرے سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہم سب پاکستانی ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور ہمیں آپس میں محبت سے اور مل جل کر رہنا چاہیے۔ اپنی صلاحیتوں کو ملک کی تعمیر و ترقی، ہمارے اندر جتنی اچھی صلاحیتیں ہیں، جتنا اچھا علم اور ہنر ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں اس کی مدد لیں۔ چلیے اس کا بقیہ حصہ پڑھنے کے لیے ہم اگلے بورڈ کی طرف چلتے ہیں۔ ہاں جی تو بچوں جیسے کہ ہم نے پڑھا کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ ہمارے اندر جتنی اچھی صلاحیتیں ہیں، ہمارے اندر جتنا اچھا علم و ہنر ہے، ہمیں چاہیے ہم خواہ کسی بھی شعبے میں ہوں، چاہے ہم ابھی پڑھ ہی کیوں نہ رہے ہوں، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو نکالیں اور دکھائیں لوگوں کو کہ ہم پاکستانی قوم بہت ٹیلنٹڈ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم زندگی کے ہر شعبے میں ترقی کریں اور اس سے نہ صرف اپنا نام روشن کریں بلکہ اپنے ملک کا بھی نام روشن کریں، کیونکہ وطن کی آزادی اور سلامتی میں ہی ہماری آزادی اور سلامتی ہے۔ تو بچوں یہ تو ظاہری سی بات ہے، اگر ایک ملک آزاد نہیں ہے اور غلام ہے تو اس میں رہنے والے جو لوگ ہوں گے، جو مائنورٹی میں ہوں گے، وہ بھی غلام ہوں گے۔ تو کوشش کریں کہ اپنے ملک کی قدر کریں، اس میں محبت پھیلائیں، پیار پھیلائیں، کوشش کریں کہ لڑائی جھگڑا نہیں کریں، کیونکہ ہمارے وطن پاکستان کی سلامتی اور آزادی میں ہی ہم پاکستانیوں کی آزادی اور سلامتی ہے۔ تو بچوں ہماری آج کی مشق یہیں ختم ہوتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہم اگلے لیکچر میں پھر ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔